अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको ऐसी हदीस सुनाने जा रही हूँ जिस हदीस में कामयाबी के राज बयान किए गए हैं। हम में से हर एक इंसान कामयाब होना चाहता है। शायद ही कुछ ऐसे लोग हों जो कामयाब नहीं होना चाहते हों, और जो लोग कामयाब होना चाहते हैं वो कामयाब लोगों को सुनना भी चाहते हैं और उनके राज भी जानना चाहते हैं कामयाबी के। सही कह रही हूँ ना? और हम कामयाबी पाने के लिए मेहनत भी करते हैं। आज मैं आपको हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान किए हुए वो उसूल जिन पर अमल करने से दुनिया और आखिरत की कामयाबी हमारे कदमों में होगी, उस उसूल को आपको बताने जा रही हूँ। इसको गौर से सुनिएगा और इसको अपनी ज़िंदगी में अमल करने की कोशिश कीजिएगा। हम में से जो लोग इस हदीस में बयान किए हुए उसूल में से एक हदीस पर भी अमल कर लेगा, इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत की कामयाबी उसके कदमों में होगी। एक मर्तबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक देहात के रहने वाले सहाबी आए। उस वक्त वहाँ खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु भी मौजूद थे। वो देहात के रहने वाले सहाबी ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ। अब उन्होंने बहुत से बेहतरीन सवाल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े ही खूबसूरत, शानदार और बेहतरीन अंदाज में उनके जवाब दिए। और ऐसे जवाबात हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिए कि कोई भी इंसान अगर इन बातों पर अमल कर ले तो दुनिया और आखिरत की कामयाबी उसके कदमों में होगी। उन्होंने पहला सवाल किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अमीर बनना चाहता हूँ। बताइए, हम में से कौन अमीर नहीं बनना चाहता? हम में से हर शख्स अमीर बनना चाहता है ना? तो जब सहाबी ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अमीर बनना चाहता हूँ, तो रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़नात इख्तियार करो, अमीर हो जाओगे। क़नात का मतलब है कि अल्लाह ने जिसको जितना दिया है उस पर सब्र करना और शुक्र करना। दूसरा सवाल उन्होंने किया, मैं सबसे बड़ा आलिम बनना चाहता हूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, तक़वा इख्तियार करो, आलिम बन जाओगे। तक़वा किसको कहेंगे? गुनाहों से खुद को बचाते हुए ज़िंदगी गुजारना। तीसरा सवाल उन्होंने किया, मैं इज़्ज़त वाला बनना चाहता हूँ। अब बताइए, हम में से कौन लोग हैं जो इज़्ज़त वाला नहीं बनना चाहता है? सब चाहते हैं। तो जब उन्होंने अर्ज़ किया कि मैं इज़्ज़त वाला बनना चाहता हूँ, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मखलूक के सामने हाथ फैलाना बंद कर दो, इज़्ज़त वाले बन जाओगे। अल्लाह पर तवक्कल रखिए, अल्लाह से मांगिए, लोगों से मांगना बंद कर दीजिए, लोगों से उम्मीदें लगाना छोड़ दीजिए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? मखलूक के सामने हाथ फैलाना बंद कर दो, इज़्ज़त वाले बन जाओगे। फिर उन्होंने अगला सवाल किया, मैं अच्छा आदमी बनना चाहता हूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मखलूक को नफ़ा पहुँचाओ, अच्छे आदमी बन जाओगे, लोगों को फ़ायदा पहुँचाने वाले बनिए। लेकिन आज हम अपने फ़ायदे के लिए मखलूक को नुकसान पहुँचाने वाले बन चुके हैं। इस तरह तो हम कभी अच्छे नहीं बन सकते। अच्छा, अगला सवाल उन्होंने किया, मैं आदिल बनना चाहता हूँ। इरशाद हुआ, जिसे अपने लिए अच्छा समझते हो वही दूसरों के लिए पसंद करो। आदिल का मतलब इंसाफ करने वाला होता है। तो हुजूर ने क्या फरमाया? जिसे अपने लिए अच्छा समझते हो वही दूसरों के लिए पसंद करो। फिर अगला सवाल उन्होंने अर्ज़ किया, मैं ताकतवर बनना चाहता हूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, अल्लाह पर भरोसा करो। जो इंसान अल्लाह पर भरोसा करता है वो ताकतवर बन जाता है, क्योंकि फिर अल्लाह की मदद उसके साथ हो जाती है। फिर अगला सवाल अर्ज़ किया, मैं अल्लाह ताला के दरबार में ख़ास दर्जा चाहता हूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कसरत से जिक्र करो,
اللہ کا کثرت سے جو ذکر کرتا ہے اس کو اللہ خاص درجہ عطا کرتا ہے۔ اسی طرح اگلا سوال عرض کیا، میں رزق میں کشادگی چاہتا ہوں۔ کشادگی یعنی رزق میں برکت، یعنی رزق کا بڑھنا یا اضافہ۔ تو حضور نے ارشاد فرمایا، ہمیشہ باوضو رہو، باوضو رہنے سے رزق میں برکت آتی ہے۔ اگلا سوال عرض کیا، میں دعاؤں کی قبولیت چاہتا ہوں۔ حضور نے ارشاد فرمایا، حرام نہ کھاؤ۔ پتہ یہ چلتا ہے کہ انسان کی دعائیں قبول تب ہوں گی جب انسان حرام کھانے سے بچے گا۔ جب انسان خود کو حرام کھانے سے بچا لیتا ہے تو اللہ اس کی ہر دعا قبول فرماتا ہے۔ اسی طرح اگلا سوال انہوں نے عرض کیا، میں ایمان کی تکمیل چاہتا ہوں، یعنی میرا ایمان مکمل ہو جائے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اخلاق اچھے کر لو۔ اگلا سوال انہوں نے عرض کیا، میں گناہوں کی کمی چاہتا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کثرت سے استغفار کرو، کیونکہ استغفار گناہوں کو مٹا دیتی ہے۔ اسی طرح پھر اگلا سوال انہوں نے کیا، میں قیامت کے دن نور میں اٹھنا چاہتا ہوں۔ حضور نے ارشاد فرمایا، ظلم کرنا چھوڑ دو۔ پھر اگلا سوال انہوں نے عرض کیا، میں چاہتا ہوں کہ اللہ مجھ پر رحم فرمائے۔ ہم میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے نا کہ اللہ ہم پر رحم فرمائے۔ تو سنیے حضور نے کیا ارشاد فرمایا، اللہ کے بندوں پر رحم کرو۔ آپ اللہ تعالیٰ کے بندے پر رحم کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ پر رحم کرے گا۔ اسی طرح اگلا سوال عرض کیا، میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری پردہ پوشی فرمائے، یعنی دنیا میں جو کوئی غلط کام ہو گئے ہوں، اللہ آخرت میں میرے عیبوں پر یعنی گناہوں پر پردہ ڈال دے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لوگوں کی پردہ پوشی کیا کرو۔ جو لوگ دنیا میں لوگوں کے عیبوں کو چھپائے گا، آخرت میں اللہ اپنے اس بندے کے عیبوں کو چھپائے گا۔ اگلا سوال انہوں نے عرض کیا، میں اللہ کا فرما بردار بننا چاہتا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، فرائض کی ادائیگی کا اہتمام کرو، یعنی اگر اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بننا چاہتے ہو تو فرائض کی پابندی کرو، فرائض کا اہتمام کرو۔ وہ فرض جو اللہ نے اپنے بندوں پر جیسے نماز اور روزے، دیگر جو بھی اللہ نے فرض کیے ہیں اس کا اہتمام کرو۔ اگلا سوال انہوں نے عرض کیا، میں احسان کرنے والا بننا چاہتا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کی بندگی یعنی اللہ تعالیٰ کی عبادت اس طرح کیا کرو جیسے تم اسے دیکھ رہے ہو یا اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اسی طرح اگلا سوال انہوں نے پوچھا، میرا کون سا عمل مجھے گناہوں سے معافی دلائے گا؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آنسو، عاجزی اور بیماری۔ یہ جو بیماری آتی ہے ہماری گناہوں کو مٹاتی ہے۔ یہ آنسو جو ہم روتے ہیں اللہ کے سامنے، اس سے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اور عاجزی یعنی اللہ کے سامنے گڑ گڑانا، اللہ کے سامنے فقیر بن کر مانگنا، اس سے بھی اللہ آپ کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اسی طرح اگلا سوال انہوں نے عرض کیا، میرا کون سا عمل دوزخ کی آگ کو ٹھنڈا کرے گا؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، دنیا کی مصیبتوں پر صبر کرو۔ اب اللہ کی طرف سے دنیا میں جیسی بھی تکلیف اور مصیبت آئی ہو اس پر صبر کرنا، یہ دوزخ کی آگ کو ٹھنڈا کرنے کا عمل ہے۔ اسی طرح اگلا سوال انہوں نے پوچھا، میرا کون سا عمل اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرے گا؟ حضور نے ارشاد فرمایا، چپکے چپکے صدقہ کرو اور صلہ رحمی کرو۔ پھر اگلا سوال انہوں نے عرض کیا، سب سے بڑی برائی کیا ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بد اخلاقی اور بخل، یعنی اس انسان کے اخلاق بھی برے ہوں اور بخیل بھی ہو یعنی کنجوس ہو، اللہ کی راہ میں صدقہ نہ دیتا ہو، خیرات نہ کرتا ہو۔ بد اخلاقی اور بخل سب سے بڑی برائی ہے۔ اسی طرح اگلا سوال انہوں نے عرض کیا، سب سے بڑی اچھائی کیا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھے اخلاق، تواضع اور صبر، یہ سب سے بڑی اچھائی ہے۔ پھر اگلا سوال انہوں نے پوچھا، میں اللہ کے غصے سے بچنا چاہتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
लोगों के ऊपर गुस्सा करना छोड़ दो। फिर अगला सवाल उन्होंने अर्ज किया, मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महबूब बनना चाहता हूँ। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो अल्लाह ताला और उसके रसूल का महबूब हो उसको अपना बना लो, यानी नबी की सुन्नतों को अपना लो। अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है उससे मोहब्बत करना शुरू कर दो। तो ये खूबसूरत सवालात सहाबी ने किए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबी के सारे सवालात के जवाबात दिए। इस एक हदीस में कामयाबी का खजाना है। इस एक हदीस में कामयाबी के राज छुपे हैं। हम में से जो कोई शख्स इन हदीस में से एक हदीस पर भी अमल कर ले तो उसे दुनिया और आखिरत की कामयाबी से कोई नहीं रोक सकता। इसी तरह के अच्छे बयान और अच्छी हदीस को सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, तक़वा और हिदायत को और लोगों को शेयर करें सदक़ा जारिया समझकर। तो इसी तरह की अच्छी वीडियो के साथ मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल और हमें दुआओं में अपने शामिल रखिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।